अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। अब से कुछ ही घंटों के बाद सुप्रीम कोर्ट दोबारा से इलेक्शन ताख़ीर मुकदमे की समाअत रिज्यूम करेगा। पूरी कौम की नज़रें इस बात के ऊपर हैं कि क्या ये जो मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान हैं, उनमें से 9 रुकनी जो लार्जर बेंच है, उनमें से 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान जस्टिस एजाजुल एहसन साहब और उसके साथ-साथ जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब, क्या वो रिक्यूज़ करेंगे जो हुकूमती इत्तेहादी जमातों ने उनके ऊपर एतराज़ उठाया है? उसके बाद क्या वो इस बेंच का हिस्सा बनने से मुआज़रत करेंगे? और उसके साथ-साथ मैं आज का जो ये प्रोग्राम है, जो आपके लिए एक खबर है, वो ये कि क्या जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को ये जो मौजूदा मुकदमा है, एक अहम तरीन, ज़ाहिर बात है पाकिस्तान के एक अहम तरीन मुकदमात में से है, उसका ये जो लार्जर बेंच बनाया गया है, उसका हिस्सा बनने के लिए क्या चीफ जस्टिस साहब ने काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब को इस मुकदमे में जो लार्जर बेंच है, उसका हिस्सा बनने के लिए क्या कोई कंसल्ट किया था या उनसे पूछा गया है या नहीं पूछा गया? जो मेरी अहम तरीन ज़राए से बात हुई, उन्होंने क्या जवाब दिया, वो भी प्रोग्राम की आज तफ़सीलात में मैं शामिल करूँगा। उसके साथ-साथ ये जो अदलिया का दोहरा म्यार है, एक तो है कि जो साइलीन है उनके लिए दोहरा म्यार कि एक अमीर के लिए अलहदा से और गरीब के लिए अलहदा होता है, उसी तरह पॉलिटिकल उसमें भी इनका जो दोहरा म्यार है या इम्पार्शियलिटी के ऊपर बारहा क्वेश्चन उठाए गए हैं। सिर्फ ये पॉलिटिकल या उस पे नहीं है, ये जो दोहरा म्यार अदलिया का सामने आया है, उसमें जो सबसे अहम अगर मैं आपको बताऊं, एक जो 2021 की हाल ही में जो पिछले चीफ जस्टिस साहब थे, जस्टिस गुलजार अहमद साहब और उसके साथ-साथ 3 रुकनी और जो बेंच था, जिसमें अभी मौजूदा चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब और साथ-साथ जस्टिस एजाजुल एहसन साहब उस बेंच का हिस्सा थे, जिसमें बाकायदा तौर पे रिटन चीफ जस्टिस साहब उस टाइम के उन्होंने लिखा कि जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को इमरान खान से मुतालिक कोई भी केस हो उनमें शामिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि उस जो बायसनेस है उसका एक उसके तासुर को जायल करने के लिए जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को इमरान खान से मुतालिक कोई भी केस की समाअत नहीं करनी चाहिए। ये तो उनके मौजूदा जो बेंच में बैठे हैं दो और एक चीफ जस्टिस साहब हैं उसमें उस बेंच के जिन्होंने ये फैसला दिया था। अब वही चीफ जस्टिस साहब एक बेंच कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, उनमें दो ऐसे जज साहिबान को शामिल करते हैं उस बेंच में जिसके ऊपर बाकायदा ना सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया बारहा, बल्कि रिटन भी सुप्रीम कोर्ट के सामने इस लार्जर बेंच के सामने कहा गया है कि ये दो जो अराकीन हैं मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान, इनको जो मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जेयूआई फे के जितने भी मुकदमात हैं उनमें नहीं बैठना चाहिए। तो ये आज पूरी कौम की नज़रें इस फैसले के ऊपर होंगी कि क्या ये जज साहिबान खुद को अपने आप को ये अलहदा करते हैं इस लार्जर बेंच से या नहीं करते। ये तो अभी कुछ घंटों के बाद ही पता चल जाएगा। लेकिन साथ-साथ जो सवाल उठता है वो जो चीफ जस्टिस साहब के कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच का राइट है उसके ऊपर। अगर मैं थोड़ा-सा आपको बताऊँ बैकग्राउंड कि ये कुछ महीनों पहले जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब एक उन्होंने अमेरिका गए हुए थे, हार्वर्ड में भी खिताब किया और उसके साथ-साथ जो येल यूनिवर्सिटी है वहाँ पे भी खिताब किया। उसमें जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब से ये सवाल पूछा गया था बाकायदा तौर पे कि क्या चीफ जस्टिस साहब के पास ये जो बेंच कॉन्स्टिट्यूट करने की पावर है, वो आप उसको किस तरह समझते हैं? जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं, वो जिस तरह उसको एक्सरसाइज़ कर रहे हैं या पिछले जो चीफ जस्टिस साहिबान थे, वो इसको एक्सरसाइज़ कर रहे थे? और उसके साथ-साथ ये भी पूछा गया उनसे कि जब आप चीफ जस्टिस बनेंगे तो आप क्या ये जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंच है, उसकी जो पावर है वो डेलीगेट करेंगे या आप जो पावर वो चीफ जस्टिस का ही उसमें सिर्फ वो राइट होगा कि वो उसके होगा कि वो ही बेंच को कॉन्स्टिट्यूट करें। तो उस पे जो जस्टिस काजी फायज ईसा साहब थे उन्होंने उस सवाल का जवाब देते हुए ये कहा था कि वक्त आने पे पता चल जाएगा। ये जो मुकदमों की अहम तरीन मुकदमों की समाअत में अगर हम हालिया पिछले 2-3 साल में देखें या 4 साल में जो काजी फायज ईसा साहब को अहम तरीन मुकदमात में जो बेंच का हिस्सा नहीं बनाया जाता, तो इससे जो अदलिया के दरमियान आपस में ये जो तनाव है और उसके साथ साथ इख्तलाफात हैं वो अवाम को भी नजर आते हैं और बारहा इन जो खदशात है और अपने जो रिजर्वेशंस हैं, जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने भी अपने खतूत के जरिए भी चीफ जस्टिस साहब को आगाह किया।
اگر اس کی میں دو حالیہ اگزامپلز آپ کو دوں، پہلی یہ جو ریسنٹ موسٹ ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ابھی جو مارچ 2022 میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے ایک لارجر بینچ بنایا تھا 10 رکنی، جس نے جو ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی قاسم سوری صاحب کی اسمبلی تحلیل کرنے کے حوالے سے، عمران خان کی جو نو کانفیڈنس موشن تھی اس دوران اس کی جب سماعت کر رہے تھے تو اتنے اہم ترین مقدمے میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس میں شامل نہیں کیا گیا۔ تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس کے اوپر چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا اور اپنے جو تحفظات ہیں ان کا اظہار کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر اس سے مزید ہم پیچھے جائیں تو ایک سپریم کورٹ میں یہ جرنلسٹ کے حوالے سے مقدمہ تھا، اس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جسٹس مندو خیل صاحب مقدمے کی سماعت کر رہے تھے۔ اسی دوران ہی جو ایکٹنگ چیف جسٹس تھے اس ٹائم، جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ابھی موجودہ چیف جسٹس ہیں، انہوں نے اس مقدمے کی سماعت کے جو انہی دنوں میں ایک اور لارجر بینچ بنا دیا جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو شامل ہی نہیں کیا گیا، اور وہ اس مقدمے کی سماعت جس کے اوپر پھر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا۔ تو یہ جو ایک چیف جسٹس صاحب کی جو رائٹ ٹو کنسٹیٹیوٹ دی بینچ ہے اس کے اوپر بارہا سوال اٹھائے گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے تحفظات ہیں ان کو ابھی تک ایڈریس نہیں کیا گیا۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ جو موجودہ 9 رکنی لارجر بینچ ہے اس کے اوپر کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کنسلٹ کیا گیا تھا چیف جسٹس صاحب کی طرف سے، یا ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ اس بینچ کا حصہ بننا پسند کریں گے یا نہیں کریں گے؟ جب میری اس حوالے سے ایک اہم ترین ذرائع سے جب بات ہوئی اور میں نے ان سے یہ سوال پوچھا اپنے ذرائع سے کہ کیا یہ جو موجودہ بینچ ہے اس سے پہلے جو سینئر پیونی جج ہیں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو پوچھا گیا اور ان سے اس بینچ کا حصہ بننے کے لیے کوئی آفر کی گئی یا نہیں کی گئی؟ تو جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کنسلٹ تک نہیں کیا گیا اور نہ ہی اس بارے میں پوچھا گیا کہ کیا وہ اس مقدمے کی جو سماعت کے لیے بینچ بن رہا ہے اس کا حصہ بننا چاہیں گے یا نہیں چاہیں گے۔ میں نے اپنے جو ذرائع ہیں ان سے یہ بھی پوچھا کہ یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر جو قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو بینچ ابھی جو ایک رجسٹری جو کراچی رجسٹری میں کانسٹیٹیوٹ کیا گیا ہے جس کی انہوں نے سماعت کرنی تھی وہ ملتوی کر دی ہے، 27 فروری سے انہوں نے کرنی تھی سماعت، تو کیا یہ اس بات کا اندیہ ہے کہ ان کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو کہہ دیا گیا ہو کہ ان کو لارجر بینچ کا حصہ بنایا جا رہا ہے، اس لیے وہ کراچی کے جو ان کے مقدمات ہیں وہ کینسل کر دیے گئے ہیں؟ تو اس پہ جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ 26 تاریخ تک یعنی سنڈے تک جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس حوالے سے کسی حوالے سے کوئی نہ ہی انٹیمیٹ کیا گیا ہے اور نہ ہی بتایا گیا ہے کہ ان کو یہ لارجر بینچ کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ نے دیکھا ہو سوشل میڈیا کے اوپر سپریم کورٹ کی طرف سے باقاعدہ ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے، شاید یہ انہی چیمہ گویاں اور قیاس آرائیوں کے بعد ہی شاید یہ جاری کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے خود ریکویسٹ کیا ہے کہ یہ جو بینچ ان کا کانسٹیٹیوٹ کیا گیا تھا کراچی رجسٹری کا وہ کینسل کیا جائے، اور یہ اس سے تو بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اپنی ہی کوئی جو مصروفیات ہیں یا اپنی ہی وجوہات کی بنیاد پہ یہ کینسل کیا ہے اپنے کراچی کا دورہ۔ اس لیے جو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب یا جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کو اس لارجر بینچ کا حصہ نہیں بنایا جائے گا، اور شاید یہی جو 9 رکنی بینچ ہے اسی کو ہی یہی بینچ جاری رکھے گا، اور اگر زیادہ ان جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے زیادہ اس کے اوپر اعتراض کیا اور آواز زیادہ اٹھائی تو اس کے بعد ہو سکتا ہے ممکن ہے کہ یہ جو دیگر جج صاحبان ہیں سپریم کورٹ کے ان کو حصہ بنایا جائے، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اس بینچ میں شامل کرنے کا جو آثار ہیں نہ ہی وہ نظر آ رہے ہیں، اور نہ ہی مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس میں بینچ میں شامل کیا جائے گا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ آج کا بھی پروگرام پسند آئے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے رہا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔